वापस ज़िंदा करो, ना वो आपसे कोई लंबे चौड़े मुतालबे कर रहे हैं। आपने वो BBC ने वो बच्ची की वीडियो दिखाई, जो एक छोटी सी बच्ची इस बेहिस इमरान खान को कह रही थी कि आप आ जाएं, सिर्फ आप यहाँ आ जाएं ताकि मैं अपने बाबा को दफना दूं। तो वो आपसे कुछ नहीं मांग रहे थे, वो आपसे सिर्फ रहम की उम्मीद कर रहे थे। वो आपसे सिर्फ ये कह रहे थे कि आप आ जाएं, हमारे सर पर शफकत का हाथ रख दें ताकि हम अपने मुर्दों को दफनाएं। हमदर्दी के 2 बोल वो आपसे चाहते थे। मैंने जब उनसे पूछा कि आपका क्या मुतालबा है, तो उन्होंने कहा कि बीबी हमारा कोई मुतालबा नहीं, हम सिर्फ ये चाहते हैं कि हुक्मरान जो है वो ख़ुद यहाँ पर आए और आके हमारे ज़ख्मों पर मरहम रखे और हमें ये दिलासा दे कि आइंदा हमारे साथ इस किस्म के वाक़यात नहीं होंगे। और फिर आप उनको कहते हैं कि वो आपको ब्लैकमेल कर रहे थे। वो तस्वीर हैं, मैं ज़रा ये कौम को दिखाना चाहती हूँ। ये देखिए, अब ये बच्ची जो कह रही है कि ज़ालिमों, मेरे बाबा को मारने से पहले, मेरे भाई को मारने से पहले मुझे मार दो, ये ब्लैकमेलर है। ये 2 बच्चियां थीं जो मुझे वहां पर मिली। इन 2 बच्चियों ने मुझसे एक ही बात, मुझे अपने भाई की, बिल्कुल यंग भाई था, एक का एक था, एक का दूसरा था, मुझे तस्वीर दिखाएं और कहा देखो ये मेरा भाई है, इसका गला काटा। अब ये मुझे बताएं, ये ब्लैकमेलर्स हैं? ये दोनों इतना रोईं कि ये मेरे सामने, ये मरियम औरंगज़ेब भी वहाँ पे मौजूद थी, ये बेहोश हो गई थी रोते रोते। ये ब्लैकमेलर्स हैं? और ये जो 2 बच्चियाँ बैठी हैं, एक का वालिद कत्ल हुआ है और दूसरी का भाई, ये ब्लैकमेलर्स हैं? और फिर आपने कहा कि दुनिया में कोई वज़ीर आज़म जो है वो इस तरह ब्लैकमेल होकर कहीं नहीं जाता। भाई दुनिया के वज़राए आज़म की तो छोड़ो, दुनिया का जो भी वज़ीर आज़म है, कभी भी वहाँ पर अगर ह्यूमन ट्रेजेडी हो जाए तो सबसे पहले जो शख्स वहाँ पर पहुँचता है वो आपका सरबराह होता है। ये उसकी ज़िम्मेदारी है, ये आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है, आपका फ़र्ज़ है कि आप लोगों के पास वहाँ पर उनके गम और खुशी में शरीक हों। तो आप यकीन करें कि ये जो आज स्टेटमेंट आया है कि ये लोग मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं, मतलब लाशें जिन्होंने अपने आगे रखी हुई हैं और जो सिर्फ ये कह रहे हैं कि आप आएँ, तशरीफ़ लाएं ताकि हम अपनी लाशों को दफनाएं, वो ब्लैकमेलर्स हैं। आप उनको ब्लैकमेलर्स कह रहे हैं। और वो ये मैंने कभी अपनी पूरी ज़िंदगी में, जब आपको अल्लाह ताला हुक्मरानी देता है तो आप में आजिज़ी आ जाती है, आप में अल्लाह ताला का खौफ आ जाता है, आपका सर बोझ से झुक जाता है। मगर मैंने ये जो स्टेटमेंट आज सुनी है तो मेरा तो दिल दहल गया है। ये इतनी सफाकी, इतनी बेरहमी और इतनी गफलत अपने फ़राइज़ से और इतना तकब्बर, हम सिर्फ आपके लिए दुआ कर सकते हैं। बल्कि मेरा ख़्याल है कि एक कदम आगे बढ़कर एक लफ्ज़ मुझे कहना पड़ेगा कि ये फ़िरौनियत है कि आप ख़ुद कहते हैं कि जो सरबराह होता है वो वालिद की तरह होता है। मैंने कल भी आपके बच्चों को दुआ दी थी कि अल्लाह ताला करे कि आपके बच्चों को कभी कोई तकलीफ़ ना आए, लेकिन आप ख़ुद कहते हैं कि सरबराह वालिद की तरह होता है। तो अगर खुदा न खास्ता आपके घर में ये आफत आती तो क्या आप उनको भी ब्लैकमेलर्स कहते, यही बात करते? बहुत वैसे हर शख्स हैरान है, 22 करोड़ अवाम हैरान है कि आप जा नहीं सके, लेकिन हमदर्दी के 2 बोल तो आप बोल सकते थे। और फिर आप ये कहते हैं कि अपने मुर्दों को दफनाओ, मैं तब आऊँगा। आप शर्तें लगा रहे हैं उनके साथ। भाई जिन लोगों की तुम चीखो पुकार पर नहीं गए, आहो बका पर नहीं गए, उनके मुर्दे दफनाने के बाद अगर तुम उनके पास जाओगे तो उनको तुम्हारी क्या ज़रूरत है? जब तुम उनके दुख की घड़ी में उनके साथ शरीक नहीं हुए तो उसके बाद तुम जितनी दफ़ा मर्जी जाओ, तुम्हारे ना जाने की कोई हैसियत है, ना तुम्हारे जाने को तब कोई मानेगा। कितने मुस्तकबिल उजड़ गए, कितनी माँओं की गोदें उजड़ गईं, कितने बहनों के भाई चले गए, क़यामत टूटी उन लोगों पर, खुले आसमान के नीचे वो बैठे हैं और आप
لاشوں کے ساتھ ضد لگا کر بیٹھے، آپ لاشوں کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں، آپ مظلوموں کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں اور ضد لگا کے بیٹھے. آپ کی انا اور تکبر جو ہے وہ آپ کو وہاں جانے نہیں دے رہا. بڑی بڑی عجیب بات ہے. اگر تکبر اور ہٹ دھرمی کا کوئی چہرہ ہوتا تو عمران خان جیسا ہوتا. اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ میڈیا کو نہیں بتایا جا سکتا کہ عمران خان صاحب کے نہ جانے کی کیا وجہ ہے. اگر تو وہ وجہ سیکیورٹی تھی، اگر تو وہ وجہ کوئی آپ کی زندگی کی حفاظت تھی، تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ہمیں بھی خطرہ تھا، ہمیں بھی منع کیا گیا، سیکیورٹی کلیئرنس ہمیں بھی نہیں ملی، لیکن ہم وہاں گئے، جو بھی ہم کر سکتے تھے وہ ہم نے کیا. لیکن میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں، اور قوم بھی یہ پوچھنے میں حق بجانب ہے، کہ آپ وہاں پر تشریف نہیں لے گئے. آپ کی زندگی کو اگر خطرہ تھا تو کیا 22 کروڑ عوام کی زندگی اور وہ جو 10 تابوت وہاں پر پڑے ہیں ان کانکنوں کی زندگی سے زیادہ آپ کی زندگی جو ہے وہ اس کی قیمت زیادہ ہے؟ آپ کی زندگی اس سے زیادہ قیمتی ہے؟ جن 22 کروڑ عوام پر آپ مسلط ہیں ان کی زندگیوں کی کوئی قیمت نہیں، کوئی حیثیت نہیں، آپ کی زندگی ان سے زیادہ قیمتی ہے؟ میں پھر کہوں گی کہ آپ کی ذمہ داری نہیں تھی، آپ کا فرض تھا، اور اس فرض کو آپ نبھانے میں ناکام ہوئے. آپ نہ صرف بزدل ہیں، ڈرپوک ہیں، بلکہ اگر آپ سیکیورٹی تھریٹ کی وجہ سے وہاں نہیں گئے تو آپ کو سلیکٹ ہونے کی بہت جلدی تھی. آپ کو پھر 1000 بار سوچنا چاہیے تھا کہ یہ قوم کی 22 کروڑ عوام کی جو ذمہ داری آپ کے سر پہ آئی ہے، اس کا جواب آپ کو اللہ تعالیٰ کو دینا پڑے گا. اس کا جواب آپ کو 22 کروڑ عوام کو دینا پڑے گا. اس کا جواب آپ کو نہ صرف اس دنیا میں بلکہ اللہ تعالیٰ کو بھی دینا پڑے گا. کیا جواب دیں گے؟ اور اچانک وہ جو 6 دن سے وزیر رٹ لگا رہے ہیں کہ سیکیورٹی تھریٹ تھا، وہ تو آج خود ہی انہوں نے بتا دیا کہ سیکیورٹی تھریٹ نہیں تھا، وہ انا تھی، وہ ضد تھا، اور وہ بلیک میلنگ تھی. یہ آپ خود آج عوام کو بتا رہے ہیں. قوم جاننا چاہتی ہے کہ کون سی ایسی مصیبت تھی، کون سی ایسی مصلحت تھی جس نے آپ کو جانے سے، مظلوموں کے سر پر ہاتھ رکھنے سے روکے رکھا. اگر یہ تقاضۂ تابعداری ہے تو قوم یہ پوچھنے میں حق بجانب ہے کہ عوام کی زندگیوں سے زیادہ آپ کی تابعداری ضروری ہے. اگر یہ بے حسی اور صفاقی ہے تو بھی قوم کو بتا دیجئے تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ مصیبت کی کسی گھڑی میں آپ کی طرف نہیں دیکھنا اور آپ نہیں آئیں گے اور آپ مظلوموں کو بلیک میلرز کہہ کے بلائیں گے. اور اگر یہ آپ کی توہم پرستی ہے، وہ وجہ بن گئی، تو وہ بھی قوم کو بتا دیں تاکہ قوم کو پتہ چل جائے کہ 22 کروڑ عوام کی زندگی جو ہے وہ کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے، کسی حکومت کے ہاتھ میں نہیں ہے. وہ جو ہے وہ اس کا فیصلہ اب توہم پرستی کیا کرے گی. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے، یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ ایک ٹرینڈ ہے، اور یہ ایک پیٹرن ہے. یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جس کو جب کہا جاتا ہے کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں مہنگائی سے، آپ نے تو بڑے سہانے خواب ان کو دکھائے تھے، تو آپ یہ کہتے ہیں کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں تو میں کیا کروں، میرے پاس جادو کا کوئی بٹن تو نہیں ہے. یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جو موٹر وے پہ جب ایک خاتون کی اس کے بچوں کے سامنے بے حرمتی ہوتی ہے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ رات کے وقت گھر سے کیوں نکلی اور وہ اکیلی کیوں جا رہی تھی. اور یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جب پینشنرز، لیڈی ہیلتھ ورکرز، یا جو سرکاری ملازمین ہیں یا اساتذہ جو ہیں، جب اپنے مطالبات لے کر اسلام آباد کی سڑکوں پر نکلتے ہیں تو ان کی تذلیل کی جاتی ہے. وہ جب مائیں، بہنیں، بیٹیاں اسلام آباد میں کھلے آسمان کے نیچے بیٹھی ہوتی ہیں تو وہاں پر ان کو کوئی جا کر پوچھنے والا نہیں ہے، بلکہ ان کو ٹیئر گیس ان پر پھینکی جاتی ہے، ان کے اوپر ڈنڈے برسائے جاتے ہیں. اور پھر یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے کہ جب اب قوم کی بیٹیوں کی بے حرمتی آئے روز کا واقعہ بن گیا. کل بھی میں نے سنا کہ وہ جو
برج سے چھلانگ لگا دی تھی، تو اس دن کوئی قصور کی زینب کو یاد نہیں کرتا. اس دن کسی کو توفیق نہیں ہوتی کہ اس وکٹم کے گھر جائے اور اس کے سر پہ ہاتھ رکھے، اس کے زخموں پر مرہم رکھے. اور یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے کہ اسلام آباد کی سڑکوں پر ایک نوجوان کا جو اوبر چلا کر اپنی روزی کماتا تھا اور وہ تحریک انصاف کا سپورٹر تھا، اسلام آباد کی سڑکوں پہ اس کو 22 گولیاں مار کر اس کو قتل کر دیا گیا. چلے میں مانتی ہوں کہ ہزارہ برادری کے ساتھ افسوس کرنے آپ کو کوئٹہ جانا پڑنا تھا. اسلام آباد کا وہ آپ کا اپنا سپورٹر تھا، اپنی جماعت کا. 22 گولیاں آپ نے اس کے سینے میں، اس کے جسم میں اتار دیں. آپ کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ اس کے والدین کو جو دہائیاں دیتے رہے، جو ٹی وی پہ آ کے روتے رہے کہ ہم اس کے سپورٹر تھے، کسی کے کہنے پر ہم نے اس کو ووٹ دیا تھا، کہ آپ اس کو جا کے دلاسا دے آتے. اور پھر آپ کہتے ہیں کہ فوج سب جانتی ہے. کیا فوج جانتی ہے کہ آپ کتنے بڑے بزدل ہیں؟ کیا فوج یہ جانتی ہے کہ لاشیں لوگ رکھ کے بیٹھے ہوئے اور آپ اپنی بزدلی اور اپنی انا کی وجہ سے آپ وہاں پر نہیں پہنچے؟ کیا فوج یہ جانتی ہے کہ آپ کی نالائکی نے، آپ کی بے رحمی نے، آپ کی نااہلی نے پورے ملک اور 22 کروڑ عوام کو اپنی لپیٹ میں لے لیا؟ کیا سلیکٹرز یہ جانتے ہیں کہ انہوں نے 22 کروڑ عوام کے ملک کی تقدیر ایک ایسے انسان کے حوالے کر دی کہ جس نے پہلے اپنی نالائکی اور نااہلی سے معیشت کو برباد کیا، اپنی ناعاقبت اندیشی اور اپنی چھوٹی سوچ سے اس نے پاکستان کے دیرینہ دوستوں کو ناراض کیا، فارن پالیسی کا بیڑا غرق کیا، جس نے اپنی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے اور اپنی غلط ترجیحات کی وجہ سے پہلے گورننس کا بیڑا غرق کیا، اور اب وہ مظلوموں کو بلیک میلرز کا لیبل دے کر وہ انسانیت کی توہین کر رہے ہیں. تو میں سلیکٹرز سے بھی یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ کیا 22 کروڑ عوام میں آپ کو یہی ایک سوغات ملی تھی؟ کیوں آپ نے 22 کروڑ عوام کی زندگیوں سے کھیلنے کے لیے ایسے نالائق، نااہل اور بے حس شخص کو مسلط کیا عوام کے اوپر؟ اور مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ کچھ سیکیورٹی ادارے جو ہیں وہ کام یہ حکومت کا ہے کہ جا کے دھرنے میں بیٹھے افراد سے بات چیت کرے، ان کے زخموں پر مرہم رکھے. اور جب سیکیورٹی ایجنسیز یہ کام کر رہی تھیں اور سنا تھا کہ مذاکرات بالکل قریب تھے کہ کامیاب ہو جاتے، آپ نے اس قسم کا ناعاقبت اندیشی والا بیان داغ دیا. وہ سیکیورٹی ادارے بھی سر پکڑ کے بیٹھے ہوں گے کہ کس انسان سے پالا پڑا ہے ہمارا. نہ صرف سر پکڑ کے بیٹھے ہوں گے بلکہ سر پیٹ رہے ہوں گے. اور پھر 73 سال میں تو یہ سنتے آئے تھے کہ چند افراد کی غلطیاں کرتے ہیں اور اس کا جو خمیازہ ہے وہ حکومتوں کو بھگتنا پڑتا ہے. یہاں پر تو بالکل الٹ حساب ہے. یہاں پر تو یہ ہوا کہ حکومت جو پے در پے غلطیاں کر رہی ہے اس کا خمیازہ سلیکٹرز کو بھگتنا پڑ رہا ہے. عوام سلیکٹرز سے جواب مانگ رہی ہے. اور پھر آپ کسی وقت میں جب آپ اپوزیشن میں ہوا کرتے تھے تو آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثالیں دیا کرتے تھے. آج وہ مثال کسی کو یاد نہیں آئی. آج ان کا وہ قول اور فرمان بھی کسی کو یاد نہیں آیا جب انہوں نے کہا کہ دریائے دجلہ کے کنارے اگر کوئی جانور بھی بھوکا پیاسا مر جائے تو حکمران کو جواب دینا پڑے گا. آپ تو قوم کو یہ بتاتے تھے نا. تو وہ قوم آپ سے آج جواب مانگتی ہے کہ آپ ڈراماز دیکھنے کا ٹائم ہے آپ کے پاس، کتوں کے ساتھ کھیلنے کا ٹائم ہے آپ کے پاس، اور بڑے بڑے لانز میں بیٹھ کر صوفوں کے اوپر دھوپ سیکنے کا ٹائم ہے آپ کے پاس، لیکن ہزارہ برادری کے غم میں شریک ہونے کا ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس. اور جواب تو آپ کو دینا پڑے گا. یہ قوم آپ سے جواب لے کر رہے گی. یہ قوم آپ سے بھی جواب مانگ رہی ہے. یہ قوم آپ کے سلیکٹرز سے بھی جواب مانگ رہی ہے. اور یہ قوم کہہ رہی ہے کہ خدا کے بندے بنو، بندوں کے خدا مت بنو. اور مجھے وہ بہادر شاہ ظفر کا شعر بھی یاد آ رہا ہے کہ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا
हो वो कितना ही साहिब फ़हमो ज़का, जिसे ऐश में याद खुदा ना रही, जिसे तैश में खौफ खुदा ना रहा। तो यहाँ ऐश और तैश के अलावा सफाकी भी है, फ़िरौनियत भी है, तकब्बर भी है। मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि इतने नाअहल और बेहिस हुक्मरान से पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम को निजात दे, ताकि पाकिस्तान फिर एक दफ़ा फिर तरक्की के रास्ते में पे दोबारा आ सके। और मैं आज हाथ जोड़कर अपनी हज़ारा बरादरी से भी, जो धरने में बैठी हैं अपने प्यारों को की लाशें आगे रख के, मैं कौम की बेटी होने के नाते मैं पूरी कौम की तरफ से हाथ बांध के उनसे इल्तिजा करती हूँ कि आप अपने प्यारों को दफना दीजिए, उनको अल्लाह ताला के हवाले कर दीजिए। जिस इंसान से आप उम्मीद लगा के बैठे हैं उस इंसान के सीने में दिल नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया। क्या लाशों को एनआरओ देंगे? वो किसको एनआरओ देना? उनसे ना वो किसी को एनआरओ देने की पोजीशन में हैं। वो तो खुद शायद उनको कोयटा जाने की इजाज़त नहीं मिली, तो जिसको इजाज़त ना मिले उसकी क्या हैसियत है एनआरओ देने की किसी को? जमातें कर रही हैं, क्योंकि देखिए गैर मुल्की ये दिखा रहा है कि दहशतगर्दी का तो हमें सामना है ना अंदरूनी मुल्क, तो बताइए ये दहशतगर्दी है, दहशतगर्दी उनको कंडेम करना चाहिए, आप उनको कैसी तस्वीर कर दे बाद में गैर मुल्की। नहीं, इस मामले में आप मुझे मत उलझाएं। अगर मैं सियासत करना चाहती तो आपको मुंह छुपाने की जगह ना मिलती। इसको अपनी नाअहली को और अपनी नालायकी को, अपनी गफलत को, अपनी बेहिसी को इस ये कह कर के सियासत ना की जाए, उसके नीचे छुपाने की कोशिश ना करें। अगर आप ये समझते हैं कि हम आपकी नाअहली और नालायकी और बेहिसी को ये कहकर फरामोश कर देंगे कि सियासत नहीं, तो सियासत किस चीज़ का नाम है? सियासत कौम और आवाम की खिदमत करने का नाम है। अगर आप उसमें फ़ेल होते हैं और आप अगर अपनी ज़िम्मेदारियों की में गफलत बरतते हैं तो हम हक बजाने में आपके ऊपर उंगली उठाने में हमें ये सबक ना दें कि सियासत ना करें। अगर हम नहीं बोलेंगे उनके लिए, हज़ारा बरादरी के लिए, तो कौन बोलेगा? आप ये बिल्कुल ना सोचें कि हम आपको जाने देंगे। हम आपको बिल्कुल ये सियासत के खेल में छुपने नहीं देंगे। जी हजारों की तादाद में वो लोग शहीद हो चुके हैं। आपकी हुकूमत में रही उस दौर में भी ये वाकयात हुए हैं। इससे पहले जरदारी साहब के दौर में तो 100 लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं। तो वहाँ तक तो सही है, लेकिन जिम्मेदारी तो 20 साल की जो हुकूमत है वो मुकम्मल नहीं। और आखिरी वाकया पीटीएम का पाकिस्तान अवामी तहरीक में पुलिस वालों ने आपके दौर में भी बेगुनाह 10 लोग के करीब शहीद किए थे। देखिए मेरी बात सुने। बात यह है कि 73 साल में ये जो आमिरों की तोहफे दिए हुए हैं दहशत गर्दी के, ये जो दहशत गर्दी का तोहफ़ा मुशर्रफ से मिला था पाकिस्तान को, जिसमें गली गली जगह जगह बारूद की बू आया करती थी और लाशें उठती थी, वो अल्लाह ताला के फजलो करम से एक इलेक्टेड हुकूमत ने, जिसके सरबराह मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ थे, उन्होंने सिक्योरिटी एजेंसीज़ के साथ, सिक्योरिटी इदारों के साथ मिलकर इस मुल्क से दहशत गर्दी को ख़त्म किया था। और उस पर ज़रब-ए-अज़्ब लड़ी गई थी, उस पर रद्दुल फसाद लड़ी गई थी, और उसका जो ख़ात्मा हुआ था वो इनकी नाअहली और नालायकी और गलत प्रायोरिटीज़ की वजह से उस दहशत गर्दी ने सर उठा लिया। और सारे जो जितने भी आपकी तरजीहात हैं वो सारी आपकी गलत हैं, और आप क्योंकि उन चीज़ों के पीछे लगे हुए हैं जिनका नाम मैं इस वक्त नहीं लेना चाहती, मैं इसको सियासी नहीं बनाना चाहती, आपकी उन गलत तरजीहात की वजह से, और आपने इदारों को भी उस तरफ लगाया हुआ है, सब अपनी गफलत के मुर्तकिब हुए हैं। और मैं फिर भी ये कहती हूँ कि हो जाता है, हादसा हो गया, लेकिन 73 साल में मैंने इतनी सफाक, बेहिस और बेरहम हुकूमत नहीं देखी। आपको दहशत गर्दी का वाक़या हो गया, आपको वहाँ जाने से कौन रोक रहा है? जितनी हुकूमतों के आपने नाम लिए, हादसात उनके वक्त में भी हुए, दहशत गर्दी उनके वक्त में भी हुई, लेकिन कौन सी ऐसी हुकूमत थी जिसको बिलक बिलक के अवाम पुकार रहे थे और वो कह रहे थे ये हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं?
जी नहीं मुझे आई नो प्लीज़ आज मैं सियासत पे बात नहीं करूँगी नहीं आपको जो नहीं प्लीज़ एक्सक्यूज़ मी ये जो है ये हज़ारा बरादरी के लिए मैं ये कर रही हूँ इसमें मैं आज किसी भी सियासी बात का जवाब नहीं दूँगी जो भी आपके PDM से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं हमारी स्ट्रैटेजी से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं आपको आगे बहुत सारी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होगी आपको मैं पूरा मौका दूँगी उसने का शुक्रिया नहीं नो मैं आप देना चाहेंगे आप दीजिए देखिए हमारे दौरे हुकूमत में मई 2018 में 10 या 11 मज़दूरों का वहाँ पे कत्ल हुआ था और उस वक्त एक भूख हड़ताल की थी और उन्होंने एहतजाज किया था और चूँकि इसका एक पस मंज़र है 14 सालों में 2000 से ज़्यादा हज़ारा बरादरी के लोग निशाना बने हैं तो उनकी कम्युनिटी का मुतालबा था कि हम तब भूख हड़ताल ख़त्म करेंगे जब आर्मी चीफ़ यहाँ पर आएंगे तो मैं इंटीरियर मिनिस्टर था और आर्मी चीफ़ जनरल कमर बाजवा हम कोयटा गए और वहाँ पे मैंने जाके जो उनके नुमाइंदे थे उनकी भूख हड़ताल ख़त्म कराई उन्होंने आर्मी चीफ़ से मुलाकात की और उनकी तसल्ली तशफ़ी हो गई। मैं सिर्फ ये सवाल करना चाहता हूँ कि क्या प्राइम मिनिस्टर की ईगो प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से ज़्यादा बड़ी है? अगर मई 2018 में इंटीरियर मिनिस्टर के साथ आर्मी चीफ भी चल के कोयटा चले जाते इसलिए कि उनकी तसल्ली हो जाए तो प्राइम मिनिस्टर को क्या अमरे मुमाने था कि अगर उनके जाने से इतनी मजलूम कम्युनिटी को तसल्ली और तशफ़ी हो जाती। देखिए बलूचिस्तान की जो गवर्नमेंट है और जिस तरह वो लाई गई बाप पार्टी जो है बिना माँ बाप के जो पार्टी अचानक बन गई इसी तरह जो ये बेहिस खान साहब हैं ताबेदार खान साहब जिस तरह रातों रात इनके लिए रिगिंग करके इनको इंस्टॉल किया गया जब आप इस तरह के लोगों को मुसल्लत करेंगे आवाम के ऊपर तो जब भी आवाम पर कोई दुख की घड़ी आएगी या आवाम को इनकी ज़रूरत पड़ेगी ये आपके लिए अवेलेबल नहीं होंगे। बस मुझे इतना ही कहना था। बहुत बहुत शुक्रिया। जी बाय द वे मैं ढूंढती रही कि जो वज़ीर आला बलूचिस्तान कहाँ हैं तो मुझे सिर्फ उनकी चंद ट्वीट्स नज़र आईं। इसके अलावा ना वज़ीर आला का कुछ पता है ना वज़ीर आज़म का कुछ पता है। जब आप ऊपर से ला के लोगों को जो पैराशूट करके आते हैं मुसल्लत करते हैं तो वो आवाम को जवाब दे नहीं होते। मैं इस तरह के किसी भी इंसान का जिनके अंदर इखलाक की कोई रमक भी नहीं है मैं उनकी किसी बात का कोई जवाब नहीं देना चाहती। एक उनकी सुन लें जी आखिरी रह गए। जी नहीं मेरी सिंध की ये पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है। जिस दिन मेरे कमरे पे धावा बोला था मैंने उस दिन भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। शुक्रिया। ये किसका है? सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।